अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। माजरत के साथ व्लॉग के शुरू में आपको एक तकलीफ दे वीडियो दिखाने लगा हूँ। पाकिस्तानियों, ये खातून जानते हैं आप कौन है? ये पाकिस्तान की तारीख़ के सबसे बड़े लीडर इमरान खान की बहन हलीमा खान है। ये सड़क के किनारे मिट्टी पर बैठी हुई है अपने भाई से मुलाकात करने के लिए, और इसके सामने पंजाब पुलिस का दस्ता खड़ा है जो इसका रास्ता रोकना चाहता है। और हैरत की बात पता है क्या है? इस खातून के भाई की तस्वीरें दिखा दिखा करके सैकड़ों इस मुल्क की ईवानों में पहुंच गए, MP MNA बन गए। और आज जब ये सड़क पर बैठी हुई है, ऐन इसी वक्त इस्लामाबाद के कारपेटेड फानूस लगे कमरे में वही MP MNA मीटिंग खेल रहे हैं। पिछले 2 साल से मीटिंग खेल रहे हैं, जिन्होंने इलेक्शन से पहले कुरान पे हाथ रख करके लोगों को यकीन दिलाते थे खान को बाहर लाएंगे, वोट दे दो। लोगों ने बक्से भर भर के वोट दिए, 4 करोड़ वोट डाल दिया इनको, खान को बाहर लेकर के आओ। इस्लामाबाद की सड़कों पे बंदे मरवा दिए, न उनके कातिल पकड़े, न वो जिस हक के लिए आए थे उनको वो हक लेकर के दिया, न उनका बदला लिया। अतिंगी मुंगी गई आई हो गई जनाब, मर गए पराए बेटे। करोड़ रुपया दे दी। हमारे बेटे जवान करती हैं करोड़ रुपया लेने के लिए, गोली मरवा के हैं। लीडरशिप। अकेली बहन 2 बहनों को लेकर के जेल के दरवाजे के सामने खड़ी है। कभी पकड़ के उसे जंगल में छोड़ आते हैं, कभी पकड़ के उसे जेल में डाल देते हैं। और लीडर का पूरा खानदान जेल के अंदर है, आइसोलेट किया गया उसको। उसकी मुलाकातों पे पाबंदियां लगाई गई, उसके ऊपर सख्तियां की गई, खराब खाने दिए गए, बिजलियां बंद की गई। इनकी नाक के नीचे आईनी तरमीमें हुई, इनकी नाक के नीचे मर्जी के जज लगाए गए, इनकी नाक के नीचे इनके बंदे बिके, आईनी तरमीम में उन्होंने वोट दिया। ये मीटिंग खेल रहे थे, ये मीटिंग खेल रहे थे। मैं इनको ट्रोल नहीं कर रहा भाई, मैं इनकी कारकर्दगी के ऊपर बात कर रहा हूं। धेले का फायदा नहीं दिया इन्होंने 2 साल में। जो कुछ एस्टैब्लिशमेंट और इस माफिया ने चाहा इनके होते हुए वो करके दिखाया उन्होंने। एक धेले का फायदा नहीं दिया। ये बिल आ गया असेंबली के अंदर, मिनरल आ गया, याकूत निकालेंगे, मरजान निकालेंगे, माला माल हो जाएंगे। अब लोगों से वोट लेकर के आए हो, बंदा जेल से तो निकालो, याकूत बाद में निकालना। तुमसे कुछ नहीं निकलना। और बंदा जेल से निकाल के दो जिस मकसद के लिए हमने वोट दिया आपको। ये नीलम मरजान निकालने के लिए नहीं दिया था वोट पाकिस्तानियों ने। अब दुनिया परेशान है भाई, दुनिया। ये क्या मुल्क है? ये कौन सा मुआशरा, ये कौन सी आबादी, ये कौन सी मखलूक रहती है जहां ना औरत का एहतराम है, न बुजुर्ग का एहतराम है, न कानून माना जाता है, न आइन माना जाता है, न अदालत के हुक्म की कोई पाबंदी की जाती है। जहां जमहूर, ये क्या बेनजीर की तस्वीर दिखाया करते थे ना, बिलावल को उंगली से पकड़ के जेल की राहदारियों से गुजरी, जमहूरियत का मातम। मरियम नवाज का दरवाजा टूटा हुआ दिखा रहे, होटल का दरवाजा, जमहूरियत का मातम। यह है असल जमहूरियत का जनाजा इस मुल्क के अंदर। 22 करोड़ का रहबर, उसकी बहन सड़क के किनारे मट्टी पे बैठी हुई है। ये तुम्हारी नस्लों की बर्बादी है। ये तस्वीर, इसको देखो जरा गौर। ये है जमहूरियत का असल जनाजा इस मुल्क के अंदर। दुनिया थूक रही है तुम पे, लानती हो। कुरान की आयतें आकर के लोगों को पढ़ाते हो, औरत की इज्जत तू है तुम्हारे किरदार पे, तुम्हारी शक्लों के ऊपर। 3 निहत्ती औरतें हैं, उनके सामने पुलिस के दस्ते लगा करके खड़े कर दिए। कभी उठा के जंगलों में छोड़ाते हो, कभी सड़कों पे रोल रहे हो उनको। हैं पाकिस्तानियों, कसूर मेरा और आपका भी है। 4 करोड़ लोगों ने जिसे वोट दिया, 90% आबादी जिसे जेल से बाहर देखना चाहती है। एक 6 चवनिया लगा हुआ आदमी, उसको 2 साल से जेल में रखे हुए है, वो आबादी उसको बाहर नहीं निकाल सकती भाई। मन तक नहीं मानती इस बात को, अकल नहीं मानती, साइंस नहीं मानती, लॉजिक नहीं मानती, कंप्यूटर नहीं मानता भाई। किसी मुल्क के अंदर इतनी बड़ी आवाम की सपोर्ट किसी के साथ हो और 2 टकेगा टुच्चा आकर के उसे कैद रख दे, और गुलामी से निकलो, अपना हक खुद लो, उस दोराहे के ऊपर खड़े हो, उस दोराहे के ऊपर जहां से एक सही टर्न आपकी नस्लों को आज़ाद करवा देगा, वरना एक गलत रास्ता आपको सारी जिंदगी इन शरीफों, जरदारियों और जर्नलों का गुलाम बना करके रखेगा।
معذرت میں اس ویڈیو کو دیکھ کر کے بہت جذباتی ہو گیا تھا. دوسری طرف باتیں کی جا رہی ہیں, عمران خان کے ساتھ معاملات طے ہو رہے ہیں, بات چیت ہو رہی ہے, چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو رہی ہیں. 2 سال سے کہہ رہے ہیں بھائی جمعے کو آ جائے گا, بدھ کو آ جائے گا, شبرات کو آ جائے گا, رمضان میں آ جائے گا, عید کو آ جائے گا, بڑی کو آتا ہوا نہیں دکھ رہا باہر. اور یہ سب ہو رہا ہے, یہ بات چیت ہے, یہ معاملات ہیں جو ٹھیک کر رہے ہیں جی بیرسٹر گوہر صاحب. یہ معاملات روز آ کے بتاتے ہیں صحافیوں کو. اور بشرا بی بی کی دوست ہے فرح خان, 3 سال سے وہ جلا وطن ہے. اس کے پاسپورٹ بلاک ہیں, اس کے بچوں کے, ماں, سب کے پاسپورٹ بلاک, ساری جائیداد جو کچھ زندگی میں اس کے پاس تھا سب کچھ ضبط ہو گیا. کل ویڈیو دیکھی, اس کے گھر میں گھسے ہوئے, ڈالے لے کے 500 بندہ گھسا ہوا ہے, گاڑیاں اٹھا کر کے لے, گھر کا سامان اٹھا کر کے لے گئے, پراپرٹی سیل کر کے چلے گئے, گھر تھا وہ بھی سیل کر. کیوں بھائی؟ کیونکہ القادر کیس میں سپورٹ چاہیے عمران خان کو مزید 20 سال قید دینے کی. یہ بات چیت کر رہے ہیں, یہ بات چیت ہے. اس کے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں, اس کے گھروں پہ چھاپے مار رہے ہیں, زندگی تباہ کر کے رکھ دی ہوئی ہے اس خاتون کی صرف اس چکر میں کہ ہمیں القادر کیس میں سپورٹ چاہیے. پہلے توشہ خانہ میں چاہیے تھی, اب القادر میں, کیونکہ وہ سب سے خاص گواہ ہے. اگر وہ آ کر کے بیان دے دیتی ہے, پریس کانفرنس کر جیسے اور 55 نے کی یہاں پہ, فاروق حبیب بیٹھ گیا کرنے, وہ چوانا بیٹھا ہوتا ہے ہر جگہ, تو یہ تو تنگی مونگی میں بھی نہیں آتے تھے, ان کی تو اوقات حیثیت ہی کوئی نہیں تھی, وہ تو خاص الخاص بندی ہے بھائی. اس کی گواہی چاہیے, اس کی پریس کانفرنس چاہیے, اور اس چکر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں جناب اس کے گھر کے اوپر, اس کی جائیداد, جگہ, بینک بیلنس, سب کچھ شیر لگی ہیں. 3 سالوں سے ہاتھ نہیں آ رہی ان کے, وہ بھی, اور امید ہے کہ ایسی اللہ ثابت قدم رکھے اس کو. یہ چیزیں ہو رہی ہیں بھائی. کہتے ہیں کہ جناب معاملات ہو رہے ہیں, بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اوورسیز کنونشن کروانے والے خود برطانیہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں پہ پورا حال خالی ہے, کوئی بندہ ہی نہیں دکھ رہا. وہ کنگلے سارے آ رہے ہیں, نان پاڑ رہے ہیں پاکستان کے اندر, فری فلائٹیں, فری ہوٹل, جگاڑ لگایا ہوا ہے. اور عطا تارڑ کے ساتھ جو پہلی صف کے اندر موجود, میں تو حیران ہو گیا. یہ خاتون مریم نواز کو گندی گالیاں دیتی تھی, یہ پاکستان کے اندر کوئی NGO بنائی ہے, فنڈ مانگ رہی ہوتی, یہ اوورسیز پاکستانی کہاں سے آ گئی جناب؟ یہ ٹوپی ڈرامہ پاکستانیوں کے ساتھ لگا ہوا ہے. اور دوسری طرف معاملہ چھیڑ دیا, جہاد کے فتوے دے رہے ہیں. KFC کے اندر کسی نے جا کر کے بندہ مار دیا بھائی, گولی مار دی کہ یہ اسرائیل کی پروڈکٹ ہے. ادھر ڈنڈا لے کے پنڈی میں توڑ پھوڑ کر رہا ہے, نکلو یہاں پہ, کھانا کیوں کھا رہے ہو, فیملیاں گھر بیٹھے ہوئے. کرو بائیکاٹ, ہر اس پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرو جو اسرائیل کو فائدہ پہنچاتی ہے. KFC, کینٹکی فرائیڈ چکن امریکہ کی ہے, کوکا کولا امریکہ کی ہے, پیپسی امریکہ کی ہے. اسرائیل کو جنہوں نے فائدہ پہنچایا وہ مائکروسافٹ ہے, جنہوں نے ان کو ڈائریکٹ بینیفٹ دیا ہے, اور بہت ساری کمپنیاں ہیں. امریکہ کے ساتھ بائیکاٹ کرنا ہے. اربوں ڈالر کے تو امریکہ کو منرل بیچ رہے ہو تم. یہ ٹوپیاں مت کراؤ عوام کو. فلسطین کو تمہارے بائیکاٹوں کی ضرورت نہیں ہے, پیپسیاں اڑھیلنے سے تم کچھ نہیں کر پاؤ گے. اپنی اس حکومت کو کہو, اس فوج کو کہو, کھڑے ہو جب ان کے ساتھ. اسماعیل ہنیہ نے مرنے سے پہلے کہا تھا پاکستان دھمکی بھی دے دینا تو سیز فائر ہو جائے گا, وہ کام آج تک نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ رحم کرے فلسطین کے مسلمانوں کے اوپر, اور صحیح معنوں میں ہمیں ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویلاگ. اگلے ویلاگ میں آپ سے انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.